बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्कोप ट्रेंड्स होराइजन, वो प्लेटफॉर्म जहां तारीख को फातिहीन की फहरिस्त नहीं, इंसानी कमजोरियों की कहानी समझा जाता है। हमें अक्सर ये बताया जाता है कि मुगलिया सल्तनत को अंग्रेजों ने तोड़ा, अफगानों ने लूटा और मराठों ने कमजोर किया। लेकिन तारीख का सबसे खतरनाक झूठ यही होता है कि सल्तनतें हमेशा बाहर से गिरती हैं। हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। सल्तनतें सबसे पहले अंदर से हारती हैं और मुगलिया सल्तनत इस उसूल की सबसे बड़ी मिसाल है। नाजरीन, अकबर के जमाने में मुगलिया सल्तनत सिर्फ एक हुकूमत नहीं थी, ये एक निजाम था। एक ऐसा निजाम जिसमें फौज मजबूत थी, मईशत मुनज़्ज़म थी, मजहबी बर्दाश्त मौजूद थी और मरकज मजबूत था। जहांगीर और शाहजहां के दौर में ये सल्तनत हसन ताकत और दौलत तीनों में अपने उरूज पर थी। दुनिया के कल जीडीपी का एक बड़ा हिस्सा हिंदुस्तान के पास था, लेकिन ताकत का उरूज हमेशा एक अंधी जगह पैदा करता है, गुरूर। नाजरीन, मुगलिया सल्तनत इंतहाई मरकजी निजाम पर खड़ी थी। सब कुछ बादशाह के हाथ में था। फौज, खजाना, अदालत, जमीन, फैसला, ये इस वक्त तक ताकत थी जब तक तख्त पर एक मजबूत जहन बैठा रहा। लेकिन जैसे ही कमजोर बादशाह आया, यही मरकजियत तबाही बन गई। क्योंकि जब सब कुछ एक हाथ में हो और वो हाथ लरजने लगे तो पूरी इमारत हिल जाती है। नाजरीन, मुगलिया सल्तनत में कोई वाज़े जानशीनी कानून नहीं था। हर शहजादा अपने हक को खून से साबित करता था, भाई भाई को मारता था, बेटा बाप के खिलाफ खड़ा होता था, बाप बेटे को कैद कर देता था। ये रवायत औरंगजेब से पहले भी थी और उसके बाद भी। फर्क सिर्फ ये था, औरंगजेब के बाद मारने वाले तो बहुत थे, लेकिन संभालने वाला कोई नहीं था। हर जानिशीनी जंग फौज कमजोर करती, खजाना खाली करती, एतमाद तोड़ती और रियासत आहिस्ता आहिस्ता खुद को खाने लगती। नाजरीन, ये कहना आसान है कि औरंगजेब ने सल्तनत को कमजोर किया। ये कहना भी आसान है कि इसने सल्तनत को फैलाया। हकीकत यह है, औरंगजेब ने सल्तनत को इंतहाई हद तक फैला दिया, मगर इसे सांस लेने का मौका नहीं दिया। दक्कन की जंगें दहाइयों तक चलती रहीं, फौज मुसलसल मसरूफ रही, खजाना मुसलसल खर्च होता रहा, मरकज मुसलसल दबाव में रहा। ये वो लम्हा था जहां सल्तनत अपने ही वजन तले दबने लगी। नाजरीन, मुगलिया खजाना सोने से भरा हुआ था, लेकिन मईशत सिर्फ खजाने से नहीं चलती, वो एतमाद से चलती है। जब जागीरें गैर यकीनी हों, टैक्स बेरहम हों, किसान बदहाल हों और ताजिर गैर महफूज हों, तो दौलत जमीन में दफन हो जाती है, निजाम में नहीं आती। औरंगजेब के बाद ये माशी दरार खिलकर सामने आ गई। नाजरीन, मुगलिया सल्तनत हमेशा ये समझती रही कि असल ताकत दिल्ली में है, लेकिन वक्त के साथ ताकत दिल्ली से निकलकर इलाकों में बंटने लगी। मरोठे, नवाब, राजे, सरदार, ये सब मुगलों के दुश्मन नहीं थे,
یہ مغل نظام کی پیداوار تھے۔ جب مرکز کمزور ہوا تو انہوں نے اپنا حصہ مانگ لیا، اور تاریخ میں حصہ مانگنے والے آخرکار پورا نظام توڑ دیتے ہیں۔ ناظرین، اکبر کا سب سے بڑا کمال مذہبی برداشت تھی۔ وہ جانتا تھا کہ ہندوستان صرف تلوار سے نہیں، قبولیت سے چلتا ہے۔ اورنگزیب کے دور میں یہ توازن بگڑ گیا۔ یہ کہنا درست نہیں کہ صرف مذہب نے سلطنت توڑی، لیکن یہ ضرور سچ ہے کہ مذہب اور سیاست کے غلط امتزاج نے کئی وفادار توڑ دیے۔ راجپوت جو کبھی مغلوں کی ریڑھ کی ہڈی تھے، آہستہ آہستہ دور ہوتے گئے۔ ناظرین، مغلیہ فوج تعداد میں بڑی تھی، لیکن اس کی روح کمزور ہو چکی تھی۔ جاگیردار فوجی ریاست کے نہیں، اپنی جاگیر کے وفادار تھے۔ تنخواہیں تاخیر سے ملتیں، انعامات کم ہو گئے، اور مقصد دھندلا گیا۔ جب فوج ریاست پر یقین کھو دے تو وہ صرف ہجوم رہ جاتی ہے، اور پھر باہر والے آ گئے۔ ناظرین، یہاں آ کر انگریز داخل ہوئے، لیکن ایک بات سمجھ لیجئے، انگریزوں نے مغلیہ سلطنت کو نہیں توڑا، انہوں نے اسے گرتا ہوا پایا۔ وہ ایک ایسے درخت کے نیچے آئے جس کی جوڑیں پہلے ہی کھوکھلی تھیں، انہوں نے بس دھکا دیا۔ ناظرین، مغلیہ سلطنت کا زوال ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ دشمن کتنے طاقتور تھے، یہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اندرونی کمزوریاں ہمیشہ سب سے بڑا خطرہ ہوتی ہے۔ جب نظام افراد پر منحصر ہو، ادارے کمزور ہوں، اختلاف کو غداری سمجھا جائے اور اصلاح کو خطرہ، تو سلطنتیں خاموشی سے مر جاتی ہیں۔ ناظرین، مغلیہ سلطنت باہر سے نہیں ٹوٹی، وہ اندر سے تھک چکی تھی۔ اور تاریخ کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ زوال کے وقت سلطنتیں دشمن نہیں دیکھتی، وہ آئینہ توڑ دیتی ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے اسکوپ ٹرینڈز ہورائزن، جہاں تاریخ ماضی نہیں، انسانی کمزوری کا انتباہ بنتی ہے۔ اور جاتے جاتے بس ایک بات یاد رکھیں، جو سلطنت اپنی کمزوری تسلیم نہ کرے، وہ دشمن سے پہلے خود سے ہار جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔